अस्सलाम वालेकुम, फ़ौज़िया कुलसूम राना। और आज का व्लॉग, आज हम बात करेंगे जो अहम तरीन अपडेट्स। एज़ यूजुअल हम न्यूज़ी जो व्लॉग है वही किया करते हैं, और आज हम जो बात करेंगे उसमें सबसे पहले जो बात हो रही है कि नामंजूरी से मुबारकबाद तक का जो सफ़र है बहुत स्मार्ट तरीके से बहुत जल्द से तय कर लिया है जो नौमंतखब वज़ीर आला हैं सुहेल आफरीदी, उन्होंने। अब आप सोच रहे होंगे कि ये जो मरहला है ये शायद तय नहीं हो पाना था, और जिस तरह से गवर्नमेंट अगेन एंड अगेन बयानात दे रही थी कि सुहेल आफरीदी की मुलाकात नहीं करवाएंगे। कल तो इवन जो मुक्तदरा के से कहने के उनको ताना दिया जाता है मुक्तदरा के सहाफ़ी होने का या उनकी साइड लेने का, उन्होंने कहा जी ऐसी की तैसी। तो वो उस ऐसी की तैसी का जवाब आज अडियाला से आया है। उन्होंने कहा कि अगर सुहेल आफरीदी को मिलने नहीं देते, पहली बात यह है कि तौहीन अदालत के लिए जाएंगे, अदालत में रिट दायर करेंगे, और इसके साथ साथ आज वाज़ेह तौर पे कह दिया इमरान खान की बहनों ने भी कि अलीमा को नहीं मिलने देंगे तो नौरीन मिलेगी, नौरीन को नहीं मिलने देंगे तो उज़्मा मिलेंगी। और आज हमने देखा है कि उज़्मा खान जो हैं उन्होंने जो मुलाकात की है अब साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान से, और उन्होंने एक तो जो अहम बात आज की मुलाकात के बाद बाहर आई है, एक तो ऑफ कोर्स इमरान खान जो है उन्होंने कहा कि खुश थे कि जो जलसे हुए हैं ख़ास तौर पर जो सुहेल आफरीदी नौ मुंतखब वज़ीर आला है मोमेंटम जो बना रहे हैं। तो क्योंकि ये जो मोमेंटम का लफ्ज़ मैंने इस्तेमाल किया, मैं इस पर आती हूँ दोबारा से, क्योंकि जेल में बैठ कर इमरान खान ने प्रेडिक्शन कर रखी है। तो उज़्मा खान ने कहा है कि जो वज़ीर आज़म का पैगाम है वो सलमान अकरम राजा जो है वो पहुंचाया करेंगे। तो सलमान अकरम राजा पे वो काबिल कबूल तो नहीं है जो कहते हैं ना इश्क़ इक़्तिदार वाले उनको, लेकिन हमने देखा है कि इश्क़ इमरान वाले या इमरान खान खुद कह रहे हैं कि सलमान अकरम राजा मेरा पैगाम जो है वो पहुंचाएंगे। इससे यही लगता है कि सलमान अकरम राजा मिनोवन वही बात करते हैं जो खान साहब जेल में करते हैं, जिस तरह से उनकी बहनें जो हैं वो बात करती हैं। तो एक तरह से कह लीजिए जेल से अगर कोई बातचीत आएगी तो उसको ट्रस्ट किया जाएगा जो मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल PTI सलमान अकरम राजा करेंगे। अब जिस तरह से अलीमा खान ने भी कहा ना कि नहीं मिलने देते ना मिलने दे, बात तो होगी, पैगाम तो पहुंचेगा और वो पहुंचाते रहेंगे, और मैं नहीं आऊँगी तो मेरी कोई और बहन आ जाएगी, ये वाज़ेह तौर पे ये है। इससे ये लग रहा है कि ये मामला इस तरह से सेटल नहीं हो पाएगा और ये बात यहाँ रुकेगी नहीं। अब आप सोच रहे होंगे कि ये बात नहीं रुकेगी तो कहाँ तक जाएगी, तो मुझे तो ऐसे लग रहा है कि जो बंद कमरों में 27वीं आईनी तरमीम जो तैयार की जा चुकी है उसके लिए राहें हमवार करने की भी इश्क़ इक़्तिदार वाले कोशिश कर रहे हैं। और जिस तरह से बिलावल और जो मौलाना फजल रहमान है उनकी भी मुलाकात हुई है, जिस तरह से 26वीं आईनी तरमीम पर पीपल्स पार्टी ने मौलाना को यूज़ किया और फिर उन्होंने हमायत लेकर दी PTI की भी 26वीं आईनी तरमीम के ड्राफ्ट पर। हालांकि PTI ये कहती है कि हमारे बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात थे, लेकिन मौलाना कहते हैं कि ये ऑन बोर्ड थे। तो अब क्या वाकई में मौलाना फजल रहमान क्या दोबारा से फैसिलिटेशन का रोल मुक्तदरा के लिए प्ले करने जा रहे हैं या क्या होगा, क्योंकि बज़ाहिर तो ये भी चैमगोइयाँ हो रही थी कि उनको अपोजिशन लीडर की ऑफ़र हुई है, तो क्या वो महमूद अचकज़ई के मुकाबले में मौलाना फजल रहमान अगर आ भी जाएंगे तो फिर वो भी मुक्तदरा के ही खिलाड़ी साबित हो जाएंगे। अदरवाइज़ जो 8 फ़ेब के इलेक्शंस हैं मौलाना फजल रहमान उस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हैं। फिर इसके साथ साथ अहम तरीन जो पॉइंट है वो ये भी है एक के ख़ास तौर पर जो ये कहा जा रहा है कि इमरान खान के पैगामात तो अगर बहनें नहीं पहुँचाएंगी तो कौन पहुँचाएगा। इसमें जो एक अहम नुक्ता है कि सलमान अकरम राजा जो है वो ये पैगाम पहुँचाएंगे। बात हो रही है ना कि इमरान खान के पैगाम जो है वो कौन पहुंचा रहा है, तो जो सलमान अकरम राजा का नाम आया है तो इससे साफ जाहिर है कि जो भी नेक्स्ट मरहला आने वाला है जो मुज़ाहमत की सियासत PTI करने जा रही है उसमें सलमान अकरम राजा जो है वो ऑन बोर्ड है। दूसरा जो बात हो रही है कि बंद कमरों में 27वीं आईनी तरमीम जो है क्या वो तैयार हो चुकी है, कि क्या कोई बासर शख्सियत जो है वो सदर बनेगी नहीं बनेगी, क्या ये PMLN और पीपल्स पार्टी जो है बतौर सियासी जमात इस्तेमाल होते हुए ये राहें हमवार होने देंगे। और फिर जिस तरह से गवर्नर राज की धमकियां जो है गवर्नमेंट के लोग लगा रहे हैं ख़ास तौर पर PMLN के, तब देखना ये है कि क्या गवर्नर राज की राह हमवार करने के लिए रिवर्ट होने जा रही है 18वीं तरमीम, और इसके लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किस बेस पर राज़ी होगी। क्या अगली टर्म में बिलावल के लिए कोई प्रॉमिस है या नहीं है। अभी तक ये नज़र आ रहा है कि शायद कोई ऐसी बातचीत होना शुरू हो गई है जिससे मौलाना का बिलावल से मिलना और इसके साथ साथ बासर शख्सियात का पीपल्स पार्टी से मिलना, और जिस तरह से पीपल्स पार्टी को लास्ट बिल्कुल तकरीबन 8वां है खैबर जो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत, वहाँ पर पीपल्स पार्टी को अगर गवर्नमेंट दी जा रही है तो इससे ये भी नज़र आ रहा है कि नेक्स्ट सेटअप में भी पीपल्स पार्टी को आज़ाद कश्मीर में अपनी हुकूमत बनाने के लिए राह हमवार करने का मौका मिल सकता है। अब देखना यह है कि क्या आज़ाद कश्मीर में जिस तरह से PTI के लोगों ने अपनी पार्टी छोड़कर
پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی ہے، وہ جو ریفرنس بھیجنے جا رہے ہیں ان کی نااہلی کے لیے، اور فیوچر میں کیا ہوگا، کیا واقعی میں یہ سیٹ اپ جو ہے اسی طرح مکمکا کے تحت ہی چلتا رہے گا. کیونکہ ایک اہم ترین جو ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ بھی ہے جس طرح سے افغان رجیم جو ہے اس کو بدلنے کی باتیں ہو رہی ہیں. کیا امریکہ کو یہ موجودہ افغان رجیم قبول نہیں ہے؟ جس طرح سے امریکہ نے بگرام ایئر بیس پر آنے کی بات کی تھی، اور جو ابھی ترکیہ میں ٹاکس چل رہی ہیں وہ بار بار تعطل کا بھی شکار ہو رہی ہیں، ڈیڈ لاک بھی آ رہا ہے، اور وہ مذاکرات مانے بھی نہیں جا رہے، اور بلیم کیا جا رہا ہے کہ جس طرح سے کابل سے ڈکٹیشن لی جا رہی ہے جو بھی مذاکراتی وقت موجود ہے تو وہ چیزوں کو اس طرح سے فلفل کرنے میں یا پرومس کرنے میں یا ایک حتمی شکل دینے میں ناکامی آ رہی ہے. تیسرا یہ نظر آ رہا ہے کہ جو پاکستان کے اندرونی اور جو بیرونی معاملات ہیں، جب ہم ان دنوں کو انالائز کرتے ہوئے دیکھیں تو ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں افغانستان کے ساتھ جو کشیدگی ہے اور جو ہماری اندرونی صورتحال ہے، اور خیبر پختونخوا کی خاص طور پر حکومت ہے، کیونکہ سہیل آفریدی اگر پولیٹیکلی چیزوں کو سیٹل نہیں کر پائیں گے تو دیکھنے کو یہی لگ رہا ہے کہ شاید چیزیں جو ہیں آگے تناؤ کی صورت یا کشمکش کی صورت میں خراب بھی ہو سکتی ہیں. لیکن دوسری طرف یہ بھی بات ہو رہی ہے، جس طرح سے کور کمانڈر سے ملاقات ہوئی ہے سہیل آفریدی کی، تو کیا سہیل آفریدی کی جو ٹیوننگ ہے وہ واقعی میں ہو گئی ہے، اور وہ بطور پروفیشنل وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ اپنے کام انجام دیتے رہیں گے. جس طرح سے عمران خان کی بہن نے عظمیٰ نے آج کہا ہے کہ جی عمران خان نے کوئی نام نہیں لیا، تو لاسٹ ٹائم جب سلمان اکرم راجہ مل کر آئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ جی مزمل اسلم کا نام ہے کہ وہ کنٹینیو کریں گے. تب یہاں پر ایک وہ کشمکش نظر آ رہی ہے کہ کیا سہیل آفریدی انڈیپینڈنٹلی اپنی کابینہ تشکیل دے پائیں گے، نہیں دے پائیں گے. بیرسٹر سیف جو ہے وہ ایڈوائزر کے طور پر ان کی حکومت میں رہیں گے نہیں رہیں گے، جو کہ مقتدرہ کے بھی خاص سے کلوز سمجھے جاتے ہیں. تب صورتحال اس طرف ہے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت کا تناؤ اور افغانستان کے جو معاملات جو ترکیہ ڈیل کرنے کی پوری کوشش تو کر رہا ہے لیکن تاحال ہمیں حل ہوتے دکھائی نہیں دیتے. تو کیا فیوچر میں پاکستان افغانستان کے ساتھ بھی کشیدگی میں جا رہا ہے اور خیبر پختونخوا کی حکومت کے ساتھ بھی ٹھنی رہے گی؟ کیونکہ یہ دو اہم ترین نکات ہیں. اگر ان نکات سے آگے بڑھا جائے تو عمران خان نے جو جیل میں بیٹھ کر پریڈکشن کی تھی کہ ایک ریولوشن آئے گی، ایک انقلاب آئے گا، جس طرح سے انہوں نے 8 فیب کا کہا تھا، تو کیا کوئی ایسا ماحول بن سکتا ہے کہ 18ویں ترمیم جب ریورٹ کی جائے، صوبوں کے اختیارات لے لیے جائے، جو 5 پوائنٹ سہیل آفریدی نے جرگے میں رکھ دیے ہیں اس میں NFC سمیت جو صوبے کے پینڈنگ فاٹا انضمام کے بعد سے جو پیمنٹس بنتی ہے وہ تک نہیں ملی، اور جو طالبان سے ٹاکس فیل ہونے کی ایک بڑی بات یہ بھی ہے کہ ان کا ایک بڑا مطالبہ یہ بھی ہے طالبان کا کہ خاص طور پر جو TTP ہے ان کے جو تحفظات ہیں. اب آپ سب لوگ سوچتے ہیں کہ یہ کیوں جو ہے وہ دھماکے کرتے ہیں، دہشت گردی کرتے ہیں، پولیس کو، افواج کو، عام شہریوں کو نشانہ بناتے ہیں. تو ان کا TTP کا ایک بڑا مطالبہ یہ ہے کہ فاٹا کو ریورٹ کیا جائے، وہ جو انضمام تھا وہ ختم کیا جائے. تو کیا پاکستان اپنی سلامتی، بقا اور جو کہتے ہیں نا پہلے اسٹریٹجک ڈیپتھ ہوا کرتی تھی اب اسٹریٹجک ٹالرنس ہے، اور جو انڈیا کے ساتھ نیو نارمل ہے، ان ساری ٹرمز کو نارملائز کرتے ہوئے پاکستان جو ہے اپنی اندرونی اور بیرونی محاذوں پر جو پوائنٹ سکورنگ ہے وہ اسی طرح سے پاکستان کے مفاد میں کر لے گا یا نہیں کرے گا؟ کیونکہ جس طرح سے تو بہت سارے تجزیہ کار یہ کہہ رہے ہیں جی عمران خان تو 2026 تک بھی جیل میں ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان تو اب شاید 2030 تک بھی جیل میں رہے تو فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ وہ پہلے ایک محاورہ ہوا کرتا تھا، آپ سب سنتے تھے ہر گھر سے بھٹو نکلے گا. تو ابھی ہمیں نظر آ رہا ہے جس طرح سے وزیر تعلیم ہے پنجاب کے رانا عمران سکندر حیات جو ہیں انہوں نے جس طرح سے ایک اسٹوڈنٹ سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ اسٹوڈنٹ نے کہا کہ باقی سب کچھ ٹھیک ہے لیکن ووٹ عمران خان کا، اور وہ بہت وائرل کلپ ہوا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان کا نظریہ جو کہ رول آف لاء کے لیے ہے، پاکستان کی جو ایک سالمیت اور حاکمیت دنیا بھر میں ہے، خارجہ اور جو ہمارے داخلی امور ہے ان دونوں معاملات میں، اور پاکستان کو ایک سوورن اسٹیٹ کے طور پر منوانا، اور اس کی جانب پیش قدمی ہو چکی ہے. کیونکہ یہ صرف خیبر پختونخوا حکومت کی بات نہیں ہے، یہ تمام تر حکومتوں کی بات ہے، اور پاکستان اپنے مفادات کی صورت میں اگر اس قسم کے فیصلے لیتا رہے گا تو میرے خیال میں وہ پاکستان کے لیے بھی بہتر ہوگا. فردر اپڈیٹس کے لیے مائشن نیوز کو فالو کرتے رہیے.